इस तफसीली जायजे में हम 7वीं सदी ईस्वी की इस पुराशोभ और हैरान कुन दुनिया में कदम रखने वाले हैं, जब दुनिया की सबसे बड़ी सल्तनतें आपस में टकरा रही थीं। ये एक ऐसा दौर था जिसने हमारी दुनिया का जुग्राफियाई और सियासी नक्शा हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। तो चले सीधे असल मुद्दे पर आते हैं। 100 से ज्यादा का ये हिंसा कोई मामूली बात नहीं है। दरअसल ये उन जंगों की तादाद है जो तारीख के एक अजीम कमांडर ने लड़े, और सबसे कमाल की बात यह है कि उन्हें इनमें से किसी एक में भी, जी हाँ, एक में भी शिकस्त का सामना नहीं करना पड़ा। और सच पूछें तो यही इस तारीखी शख्सियत यानी खालिद बिन वलीद की जिंदगी का सबसे बड़ा मुअम्मा है। जरा तसव्वुर करें, एक ऐसा कमांडर जिसकी तलवार ने अपने वक्त की अजीम तरीन सल्तनतों को धूल चटा दी, जो 100 से ज्यादा जानलेवा मार्कों से जिंदा सलामत वापस लौटा, लेकिन जब वक्त आखिर आया तो वो मैदान जंग में नहीं बल्कि अपने बिस्तर पर खामोशी से इस दुनिया से रुखसत हुआ। ये कहानी वाकई बहुत अनोखी और दिलचस्प है। आइए अब इस नाकाबिले शिकस्त अस्करी लेजेंड की कहानी के पहले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। ये जानकर शायद हैरानी हो कि इस्लाम कबूल करने से पहले खालिद बिन वलीद ने ग़ज़वा उहुद में मुसलमानों ही के खिलाफ एक इंतहाई ज़बरदस्त और कामयाब घुड़सवार हमले की क़यादत की थी। लेकिन तारीख का धारा बदला और उनके इस्लाम लाने के बाद जंगे मोता में उनकी जंगी महारत का असल लोहा दुनिया ने माना। जब इस जंग में 3 मुसलमान कमांडर्स यके बाद दीगरे शहीद हो गए तो खालिद ने फौरी तौर पर कमान संभाली। उन्होंने इंतहाई महारत से एक हिफाजती हिकमत अमली अपनाई और बाज़ंतीनी फौज के सामने से अपनी फौज को बेहिफाजत निकाल लाए। जंगे मोता वाकई कोई आम लड़ाई नहीं थी। इस शदीद तरीन मार्के में खालिद बिन वलीद के हाथों में लड़ते लड़ते 9 तलवारें टूट गईं, और इसी बेमिसाल जंगी महारत और इंतहाई मुश्किल हालात को संभालने की सलाहियत की वजह से उन्हें एक शानदार खिताब दिया गया, सैफुल्लाह, जिसका मतलब है अल्लाह की तलवार। अब चलते हैं दूसरे हिस्से की जानिब, जहां इस्लामी सल्तनत की बाकायदा तश्कील हुई। 632 ईस्वी में पैगंबर इस्लाम की वफात के फौरन बाद का वक्त बहुत हंगामा खेज था। इन चंद सालों की तारीख पर नजर डालें तो रफ्तार वाकई हैरानकुन लगती है। 632 में जंगे रदा, 633 में सासानी ईरानी सल्तनत पर धावा, 634 में शाम की जाने पेशकदमी, और फिर 636 में वो मशहूर ज़माना जंगे यरमूक। फौजी तारीख में इतनी तेज़ी से पेशकदमी की मिसाल मिलना वाकई मुश्किल है। इन अस्करी मुहिमात का आगाज़ दरअसल जंगे रद्दा से हुआ था। हुआ कुछ यूं कि बाज़ कबाइल ने रियासत को ज़कात देने से इनकार करके बगावत कर दी। इस मौका पर खलीफा अबू बकर ने खालिद बिन वलीद को इन बगावतों को कुचलने का टास्क दिया, और उन्होंने अपनी रिवायती महारत के साथ इस मकसद में मुकम्मल कामयाबी हासिल की। तीसरा हिस्सा हमें उनकी एक और खासियत की तरफ ले जाता है, जो सहराई और गैर मुतवाज़िन जंगी हिकमत अमली में उनकी हैरत अंगेज़ महारत है। अगर हम इस दौर की फ़ौजों का मवाजना करें तो ये बिल्कुल एक कमज़ोर और ताकतवर का ऐसा मुकाबला नज़र आता है जो बज़ाहिर नामुमकिन हो। एक तरफ बाज़ंटीनी फ़ौज थी जो सर से पांव तक भारी ज़रा बख्तर पहने हुए घुड़सवारों पर मुश्तमिल थी, और दूसरी तरफ अरब की हल्की प्यादा फ़ौज जो ऊँटों पर सफ़र करती थी। उनके पास जदीद असला बनाने की कोई इंडस्ट्री तो थी नहीं, यहाँ तक कि बाज़ औक़ात उन्हें अपने नेज़ों के आगे गाय के सींग बांधने पड़ते थे, और वो पत्थर से बने तीरों का इस्तेमाल करते थे। और ये फ़र्क सिर्फ जंगी साजो सामान तक ही महदूद नहीं था। ज़रा जंगे यरमूक की उन तादाद पर गौर करें। मैदान में अरब फ़ौज की तादाद तकरीबन 24 से 27 हज़ार के दरमियान थी, जबकि बाज़ांतीनी फ़ौज 40 हज़ार से लेकर 80 हज़ार तक थी। बाज़ांतीनी शहंशाह हरकल का मकसद बहुत वाज़ेह था। उसने इस अजीम फ़ौज को इसलिए भेजा था ताकि वो मुसलमान फ़ौज को एक पिंजरे की तरह चारों तरफ से घेर ले। लेकिन जैसा कि हम जानते हैं, जंगें सिर्फ तादाद के बलबूते पर नहीं जीती जाती, और यहीं पर खालिद बिन वलीद की शानदार हिकमत अमली सामने आती है। उन्होंने इराक से शाम पहुंचने के लिए 500 किलोमीटर का ऐसा सहराई शॉर्टकट लिया जहां पानी का नामो निशान तक नहीं था, और बाज़ंतीनी सल्तनत को मुकम्मल तौर पर हैरान कर दिया। फिर जंग में दुश्मन का दोहरा घेराव करना, अपने घुड़सवारों को छुपा कर रखना, और सहराई इलाके का अपने हक में बेहतरीन इस्तेमाल करना, ये सब उनके मास्टर प्लान का हिस्सा था। और यही हिकमत अमलियाँ हमें चौथे हिस्से यानी यरमूक में मिलने वाली अजीम फतह की तरफ ले जाती हैं।
اب صورتحال یہ تھی کہ میدان میں 4 مسلمان کورپس دشمن کے بھاری گھیرے میں آ چکی تھی اور مدینے سے فوری کمک مانگی جا رہی تھی۔ تو سمجھنے والی بات یہ ہے کہ جب حالات اس قدر سنگین ہو گئے اور ایک تعطل پیدا ہو گیا تو خالد بن ولید کو ایک آخری اور فیصلہ کن ہتھیار کے طور پر بھیجا گیا تاکہ وہ اس پھنسی ہوئی بازی کو پلٹ سکے۔ ذرا سوچئے کہ انہوں نے اس وشال بازنطینی فوج کو کیسے توڑا۔ قدم بقدم چلتے ہیں۔ پہلے کئی ہفتوں تک چھوٹی جھڑپیں جاری رکھیں، پھر ایک چال چلی اور بازنطینی گھڑ سواروں کو جان بوجھ کر اپنے کیمپ کی طرف کھینچا۔ جب دشمن اندر پھنس گیا تو اچانک دونوں اطراف سے زبردست حملہ کر دیا، اور پھر رات کے اندھیرے میں جو کیا وہ کمال تھا۔ دشمن کی واپسی کا جو واحد راستہ تھا یعنی رومی پل، اس پر قبضہ کر لیا۔ اب پوری بازنطینی فوج جال میں پھنس چکی تھی۔ اور اس جنگ کی ایک انتہائی دلچسپ لیکن کم معلوم تفصیل یہ ہے کہ عرب کیمپ میں جو اونٹ بندھے ہوئے تھے ان کی مخصوص بو نے بائزنٹینی فوج کے ان بھاری سجے دھجے گھوڑوں کو شدید خوفزدہ کر دیا۔ اس افراتفری کا نتیجہ یہ نکلا کہ گھڑ سواروں کا حملہ بالکل ناکام ہو گیا، اور اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے عرب مردوں اور عورتوں نے مل کر ان بھاری سواروں کو گرا دیا اور ان کا صفایا کر دیا۔ یہ واقعی جنگ کا پانسا پلٹنے والی ایک زبردست حکمت عملی تھی۔ اب کہانی ایک نیا رخ لیتی ہے۔ 5واں حصہ، برطرفی اور غیر متزلزل وفاداری۔ یہ سوچ کر حیرت ہوتی ہے کہ اپنے شاندار ملٹری کیریئر کے بالکل عروج پر جب دنیا کی کوئی طاقت انہیں ہرا نہیں پا رہی تھی تو انہیں اچانک ان کی کمان سے ہٹا دیا گیا۔ خلیفہ عمر کا یہ بیان اس فیصلے کی گہرائی کو سمجھنے کے لیے بہت اہم ہے۔ میں نے خالد کو غصے یا بددیانتی کی وجہ سے برطرف نہیں کیا، بلکہ اس لیے کیا کیونکہ لوگ ان کے گرویدہ ہو گئے تھے۔ اس اقدام کا خالص مقصد یہ تھا کہ عوام کا یقین صرف اور صرف خدا کی ذات پر رہے، نہ کہ کسی انسان پر، چاہے وہ کتنا ہی ناقابل شکست کیوں نہ ہو۔ اس فیصلے پر ان کا جو رد عمل تھا وہ آج بھی حیران کر دیتا ہے۔ کسی بھی قسم کی بغاوت یا ناراضگی کے بجائے انہوں نے انتہائی عاجزی اور وفاداری کے ساتھ اپنا عہدہ چھوڑ دیا۔ وہ ایک سپہ سالار سے رضاکارانہ طور پر ایک عام گھڑ سوار سپاہی بن گئے اور اسی فوج کی صفوں میں لڑتے رہے جس کی وہ کبھی قیادت کرتے تھے۔ اور یہی چیز ہمیں اس کہانی کے آخری اور چھٹے حصے کی طرف لاتی ہے، ایک جنگجو کی زندگی کا آخری اور حیران کن موڑ۔ آج بھی اگر شام کے شہر ہومز جایا جائے تو ان کے مزار کے کتبے پر 50 سے زائد عظیم جنگی فتوحات کی تفصیل موجود ہے۔ ذرا تصور کیجئے، 100 سے زائد خطرناک مارکوں میں حصہ لینے والے اس انسان کے جسم نے کتنی تکالیف سہی ہوں گی، اور ان لڑائیوں کے کتنے انمٹ نشانات ان کے جسم پر ثبت ہوں گے۔ اور وفات کے قریب ان کے منہ سے نکلے ہوئے یہ الفاظ کس قدر جذباتی ہیں۔ میرے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں جہاں تلوار، نیزے یا تیر کا زخم نہ ہو، اور دیکھو آج میں اپنے بستر پر اس طرح جان دے رہا ہوں جیسے اونٹ مرتا ہے۔ ایک ایسے سچے جنگجو کے لیے جو اپنی پوری زندگی میدان جنگ میں شہادت کی تلاش میں رہا ہو، بستر پر موت آنا کسی بہت بڑے المیے سے کم نہیں تھا۔ تو اس تفصیلی جائزے کے اختتام پر ایک بہت گہرا سوال ذہن میں ابھرتا ہے۔ تاریخ اس انسان کو کیسے یاد رکھے گی جس نے دنیا کے عظیم ترین سلطنتوں کو اپنے قدموں میں جھکنے پر مجبور کر دیا، مگر جب اس کی اپنی طاقت اور عہدہ چھینا گیا تو اس نے ایک لفظ کہے بغیر سر تسلیمی خم کر لیا۔ کیا ان کی سب سے شاندار فتح میدان جنگ میں تھی، یا پھر اپنی خودی اور اپنی انا پر ان کا کنٹرول ان کا سب سے بڑا مارکا تھا؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو یقیناً دیر تک سوچنے پر مجبور کر دیتا